बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर से अल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरह अल इमरान आयत नंबर 176 से लेकर 180 तक, 176 to 180। वला यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्रि इन्नहुम लन यज़ुर्रुल्लाह शैअ युरीदुल्लाहु अल्ला यजअला लहुम हज़्ज़न फिल आखिरति व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। इन्नल्लज़ीना इश्तरवुल कुफ्र बिल ईमान लन यज़ुर्रुल्लाह शैअन व लहुम अज़ाबुन अलीम। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू अन्नमा नुमली लहुम खैरुन लिअन्फुसिहिम इन्नमा नुमली लहुम लियज़दादू इस्मन वलहुम अज़ाबुन मुहीन। मकानल्लाहु लियज़रल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिनत तय्यिब वमा कानल्लाहु लियत्लिअकुम अलल गैबि वलकिन्नल्लाह यज्तबी मिन रसूलिहि मन यशाउ फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व इन तुमिनु व तत्तकू फलकुम अज्रुन अज़ीम। वला यहसबन्नल्लज़ीना यबख़लूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि हुवा खैरुल लहुम बल हुवा शर्रुल लहुम सयुतव्वकूना मा बख़िलू बिहि यौमल क़ियामा वलिल्लाहि मिरासुस समावाति वल अर्द वल्लाहु बिमा तामलूना खबीर। तर्जुमा। और जाने आलम ना गमज़दा करें आपको जो जल्दी से कुफर में दाखिल हुए हैं। बेशक ये लोग नहीं नुकसान पहुंचा सकते अल्लाह ताला को। कुछ भी चाहता है अल्लाह ताला ना रखे उनके लिए ज़रा हिस्सा आखिरत की नेमतों से, और उनके लिए अज़ाब अज़ीम है। बेशक जिन्होंने खरीद लिया कुफर को ईमान के इवज़ में हरगिज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे अल्लाह ताला को कुछ भी, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। और ना ख्याल करें जो कुफर कर रहे हैं कि हम जो मोहलत दे रहे हैं उन्हें ये बेहतर है उनके लिए, सिर्फ इसलिए हम तो उन्हें मोहलत दे रहे हैं कि वो ज़्यादा कर लें गुनाह, और उनके लिए अज़ाब है ज़लील व ख़्वार करने वाला। नहीं है अल्लाह की शान के छोड़े रखे मोमिनों को इस हाल पर जिस पर तुम अब हो, जब तक अलग अलग न कर दे पलीत को पाक से, और नहीं है अल्लाह की शान के आगाह करे तुम्हें गैब पर। अलबत्ता अल्लाह गैब के इल्म के लिए चुन लेता है अपने रसूलों से जिसे चाहता है। सो ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके रसूलों पर, और अगर तुम ईमान ले आए और तकवा इख्तियार किया तो तुम्हारे लिए अजर अजीम है। और हरगिज़ ना गुमान करें जो बुखल करते हैं उसमें जो दे रखा है उन्हें अल्लाह ताला ने अपने फजल व करम से, कि ये बुखल बेहतर है उनके लिए, बल्कि ये बुखल बहुत बुरा है उनके लिए। तो पहनाया जाएगा और उन्हें वो माल जिसमें उन्होंने बुखल किया क़यामत के दिन, और अल्लाह के लिए मिरास आसमानों और ज़मीन की, और अल्लाह ताला जो कुछ तुम कर रहे हो उससे खबरदार है। तफसीर। वला यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊन। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों पर इंतहाई मुशफ़क़ और मेहरबान थे, इसलिए कुफार की मुखालफत और अन्नात पर आप गमगीन हो जाया करते थे। लिहाजा अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि आपको इन लोगों के कुफर में मुनहमक रहने से गमगीन न हो, क्योंकि उनका कुफर अल्लाह ताला और उसके रसूल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, बल्कि उनके कुफर इख्तियार करने में ये हिकमत कारगर है कि अल्लाह ताला आखिरत में उनको कोई अजर अता न फरमाए, बल्कि उनके लिए आखिरत में दर्दनाक अजाब है। इसी मजमून को मजीद ताकीद के साथ बयान करते हुए फरमाया कि जिन लोगों ने ईमान के बदले में कुफर इख्तियार किया है वो अल्लाह को कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, बल्कि वो अपने आप को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं, और उसके साथ उनके लिए दर्दनाक अजाब भी है। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू। इस आयत करीमा में ये बयान किया जा रहा है कि अहले कुफर को ये गुमान नहीं करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने उन्हें जो मोहलत दी है इसलिए उनके लिए कोई भलाई का पहलू है, बल्कि ये मोहलत इसलिए है कि वो मजीद गुमराहियों में मुब्तला होकर अपना नामा आमाल स्याह कर लें, और यही मफहूम इन आयात में बयान किया गया है। अयहसबूना अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन। तर्जुमा। क्या वो लोग ख्याल करते हैं कि हम जो माल और औलाद की कसरत से उनकी मदद कर रहे हैं तो उन्हें भलाइयाँ पहुँचाने में जल्दी कर रहे हैं? नहीं, बल्कि वो हकीकत हाल से बेखबर हैं। दूसरी आयत में है फ़ज़रनी वमन युकज़्ज़िबु। तर्जुमा। पस ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप छोड़ दीजिए और उसे जो इस किताब को झुठलाता है, हम उन्हें बतदरीज तबाही की तरफ ले जाएंगे, इस तरह कि उन्हें इल्म तक न होगा। तीसरी आयत में है फ़ला तुजिबका अमवालुहुम वला औलादुहुम। तर्जुमा। सो तअज्जुब में ना डाल दें तुम्हें उनके अमवाल और उनकी औलाद। अल्लाह ताला यही चाहता है
کہ انہیں ان چیزوں کے ذریعے سے دنیاوی زندگی میں عذاب دے اور ان کا سانس اس حال میں نکلے کہ وہ کافر ہوں۔ ما کان اللہ لیذر المؤمنین، یہ لا ابدی امر ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو امتحان اور آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تاکہ اس امتحان میں اس کا دوست کامیاب ہو کر ظاہر ہو جائے اور دشمن ناکام ہو کر رسوا ہو جائے، صابر مومن اور فاسق منافق کی پہچان ہو جائے، اور اس سے مراد یوم احد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن مومنین کا امتحان لیا تھا جس میں ان کا ایمان، صبر، ثابت قدمی، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ظاہر ہوئی اور منافقین کا پردہ چاک ہو گیا اور ان کی مخالفت اور جہاد سے انکار، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے خیانت بالکل واضح ہو گئی۔ اسی لیے ارشاد فرمایا کہ یہ اس کی شان نہیں ہے کہ وہ مومنین کو ایک حال میں چھوڑ دے، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ پاک و پلید کو جدا جدا کرے۔ مجاہد فرماتے ہیں کہ غزوہ احد میں اللہ تعالیٰ نے مومنین اور منافقین کے درمیان تمیز کر دی۔ قتادہ کا قول ہے کہ جہاد اور ہجرت کا حکم دے کر ان کے درمیان تمیز فرما دی۔ صدی فرماتے ہیں کہ منافقین نے کہا، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں تو ہمیں بتلائیں کہ ہم میں سے سچا مومن کون ہے اور کافر کون، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، اگر اللہ تعالیٰ غیب سے پردہ اٹھانے والے اسباب پیدا نہ کرے تو تم بذات خود غیب کو نہیں جان سکتے، حتیٰ کہ وہ خود ہی مومن اور منافق میں تمیز کر دیتا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہے اسے غیب کے لیے چن لیتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، سورہ الجن۔ ترجمہ، اللہ تعالیٰ غیب کو جاننے والا ہے، وہ اپنے غیب پر کسی کو آگاہ نہیں کرتا بجز اس کے رسول کے جس کو اس نے پسند فرما لیا ہو غیب کی تعلیم کے لیے، اور پھر مقرر کر دیتا ہے اس رسول کے آگے اور پیچھے محافظ۔ پھر ارشاد فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اگر تم اس پر ایمان لا کر تقوی اختیار کرو گے وہ تمہیں اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ، اور پھر یہ لوگ گمان نہ کریں کہ ان کا جمع کردہ مال انہیں نفع دے گا، بلکہ یہ اس کے دین کے لیے ضرر رساں ہیں اور بعض اوقات دنیا میں بھی نقصان کا موجب ہوتا ہے۔ پھر ان کے مال کے انجام کے بارے میں بتایا کہ قیامت کے دن یہ مال ان کے گلے کا توق سانپ بنایا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا فرمایا اور اس نے اس کی زکوٰۃ ادا نہ کی تو یہی مال قیامت کے دن ایک گنجا سانپ بن جائے گا جس کی آنکھوں پر 2 نشان ہوں گے اور توق کی شکل میں اس کے گلے میں لپٹ جائے گا اور اس کی باچھوں کو چیر دے گا اور کہے گا، میں تمہارا مال ہوں، میں تمہارا خزانہ ہوں۔ پھر آپ نے یہی آیت کریمہ تلاوت فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتا قیامت کے دن اس کے مال کو زہریلے سانپ کی صورت میں بنا دیا جائے گا اور سانپ اس شخص کے پیچھے لگ جائے گا، وہ اس سے بھاگے گا لیکن وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑے گا اور کہے گا کہ میں تمہارا مال ہوں۔ پھر راوی نے دلیل کے طور پر یہ آیت پڑھی، سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ حضرت سبحان رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جو شخص اپنے بعد خزانہ چھوڑ جاتا ہے اس کا خزانہ زہریلا ناگ بن جاتا ہے، اس کی آنکھوں پر 2 نقطے ہوتے ہیں، وہ اس شخص کے پیچھے لگ جاتا ہے، وہ اس سے پوچھتا ہے، تیرا برا ہو تو کون ہے؟ وہ کہتا ہے، میں تیرا وہ خزانہ ہوں جو تو پیچھے چھوڑایا تھا، اور اس کے پیچھے لگا رہتا ہے حتیٰ کہ وہ اپنا ہاتھ سانپ کے منہ میں دے دیتا ہے اور وہ اسے کھا جاتا ہے، اور اسی طرح اس کے باقی جسم کو بھی۔ ایک اور روایت میں ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص اپنے آقا سے اپنی حاجت طلب کرے اور وہ اسے عطا نہ کرے، قیامت کے دن اس کے لیے بہت بڑا اژدہا بلایا جائے گا جو پھنکارتا ہوا اس کی طرف آئے گا۔ ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ جب کوئی رشتہ دار اپنے قریبی سے سوال کرے اور وہ بخل کی وجہ سے اسے عطا نہ کرے تو قیامت کے دن اس کے لیے پھنکارتا ہوا اژدہا نکلے گا جو اس کے گلے میں لپٹ جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت ان اہل کتاب کے بارے میں نازل ہوئی جنہوں نے آسمانوں کتب کے احکام کو چھپایا اور انہیں بیان کرنے میں بخل سے کام لیا، مگر پہلا قول ہی صحیح ہے اگرچہ یہ بھی اسی کے ضمن میں آ جاتا ہے۔ پھر اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک اللہ ہی ہے، تم اس کے دیے ہوئے مال سے اس کی راہ میں خرچ کرو، تمام امور کا مرجع اسی کی طرف ہے، تم اپنے مالوں کو خرچ کرو تاکہ قیامت کے دن وہ تمہیں فائدہ دیں، اللہ تعالیٰ تمہاری نیتوں اور دل کے ارادوں سے باخبر ہے۔ سورہ عمران آیت نمبر 181 سے لے کے 184، 181 to 184۔ لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ سَنَكْتُبُ مَا قَالُوا وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ۔
अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा अहिदा इलैना अल्ला नुमिना लिरसूलिन हत्ता यातियाना बिकुर्बानिन ताकुलहुन नार कुल कद जाअकुम रसूलुम मिन क़ब्ली बिलबय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फलिमा क़तलतुमुहुम इन कुंतुम सादिकीन फ़इन कज़्ज़बुका फ़क़द कुज़्ज़िबा रसूलुम मिन क़ब्लिका जाऊ बिलबय्यिनाति वज़्ज़ुबूरि वल किताबिल मुनीर। तर्जुमा, बेशक सुना अल्लाह ने कौल उन गुस्ताखों का जिन्होंने कहा कि अल्लाह मुफलिस है, हालांकि हम गनी हैं, हम लिख लेंगे जो उन्होंने कहा। नीज कत्ल करना, उनका अंबिया को नाहक भी लिख लिया जाएगा और हम कहेंगे कि अब चखो आग के अजाब का मजा, ये बदला है उसका जो आगे भेजा है तुम्हारे हाथों ने, और यकीनन अल्लाह ताला नहीं जुल्म करने वाला अपने बंदों पर। ये वो लोग हैं जिन्होंने कहा कि तहकीक अल्लाह ताला ने इकरार लिया है हमसे कि हम ना ईमान लाएं किसी रसूल पर यहाँ तक कि वो लाए हमारे पास एक कुर्बानी, खा ले उसको आग। आप फरमाइए, आ चुके तुम्हारे पास रसूल मुझसे पहले भी दलीलों के साथ और उस मौजज़े के साथ भी जो तुम कह रहे हो, तो क्यों कत्ल किया था तुमने उन्हें अगर तुम सच्चे हो। अगर झुटलाते हैं आपको तो ये कोई नई बात नहीं, बेशक झुटलाए गए रसूल आपसे जो लाए थे मौजज़ात और सहीफे और रोशन किताब। तफसीर लक़द समी अल्लाह, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब आयत करीमा मंज़िल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह कर्ज़न हसनन सूरह बकरा। तर्जुमा, कौन है जो अल्लाह को कर्ज़ हसना दे तो अल्लाह उस कर्ज उसके लिए कई गुना बढ़ा देगा। अल्लाह ताला रिज़्क़ को तंग करता है और फराख करता है और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। नाजिल हुई तो यहूदी कहने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम्हारा रब फकीर हो गया है कि अपने बंदों से कर्ज मांग रहा है। तो अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाजिल फरमाई। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से ही मरवी है कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु एक दिन यहूदियों के मदरसे गए। आपने वहां देखा कि बहुत से लोग फनहास नामी यहूदी आलम के इर्द गिर्द जमा हैं और उसके साथ अशिया नामी यहूदी आलम भी मौजूद है। आपने फरमाया, ए फनहास, अल्लाह से डरो और इस्लाम ले आओ। कसम बाखुदा तुम्हें बाखूबी मालूम है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और उसके पास से हक लेकर आए हैं। इनकी सिफात तो तौरात और इंजील में मौजूद हैं। फनहास ने जवाब दिया, ए अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, हम खुदा के मुख्ताज नहीं बल्कि वो हमारा मुख्ताज है। हम उसकी बारगाह में आजिज़ी नहीं करते जिस तरह के वो हमारे लिए आजिज़ी करता है, बल्कि हम उससे बेपरवाह हैं। अगर वो हमसे मुस्तगना होता तो हमसे कर्ज तलब न करता, जिस तरह तुम्हारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम्हें तो सूद से रोकता है और हमें सूद देता है। अगर वो गनी होता तो हमें सूद ना देता। ये सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को सख्त तैश आ गया। आपने उसे एक जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया और फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अगर तुम्हारे साथ माहदाना होता तो ए दुश्मन खुदा, मैं तेरी गर्दन उड़ा देता। उसके बाद फिनहास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की शिकायत की। आपने हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, तुमने क्यों मारा। आपने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दुश्मन खुदा ने बड़ी गलत बात कही है। ये कहता है कि अल्लाह ताला फ़कीर है और हम गनी हैं। ये सुनकर मुझसे ज़ब्त ना हो सका। फनहास इस बात से मुकर गया। उस पर अल्लाह ताला ने यह आयत करीमा नाजिल फरमाई, सनक्तुबु माकालू, यानी जो कुछ उन्होंने कहा है हम उसे उनके नामा आमाल में लिख देंगे। ये उनके लिए सख्त वईद है, इसलिए अल्लाह ताला ने उसके साथ ही उनके कत्ल अंबिया को जिक्र किया है। यानी अल्लाह के बारे में तुम्हारा ये ख्याल है और उसके रसूलों के मामले में तुम्हारा ये रवैया है, इसलिए अल्लाह ताला तुम्हें उसकी सख्त सजा देगा। इसी वजह से इरशाद फरमाया, वनाकुलू ज़ूकू अज़ाब अल हरीक, सूरह अल इमरान, यानी उनको ज़ज्र तौबीह करते हुए इंतहाई हकारत अमेज़ अंदाज में फरमाया कि आग का अजाब चखो। अल्लज़ीना क़ालू, यहाँ उनके इस ख्याल को झूठा साबित किया जा रहा है जो कहते थे कि पहले से नाजिल शुदा आसमानी किताबों में यह हुक्म दे रखा है कि किसी नबी पर ईमान न लाना हत्ता कि वह तुम्हें ये मौजज़ा न दिखाए कि उस उम्मत में जब कोई शख्स कुर्बानी करे तो उस कुर्बानी पर आसमान से आग नाजिल हो और उसे खा जाए। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि तुम्हारे पास बड़े दलाइल और बराहीन के साथ पैगंबर तशरीफ लाए और उनको वो मौजज़ा भी अता फरमाया गया जिसका तुमने मुतालबा किया था, लेकिन तुमने उनकी तस्दीक करने की बजाय उनकी मुखालफत और तकज़ीब की, हत्ता कि उनको कत्ल कर दिया। इससे मालूम होता है कि तुम अपने दावा में सच्चे नहीं हो, क्योंकि अगर तुम सच्चे होते तो तुम रसूलों की अतात और फरमाबरदारी करते। फिर अल्लाह ताला अपने रसूल को तसल्ली देते हुए इरशाद फरमाता है कि इन लोगों के झुटलाने की वजह से तुम्हें गमगीन न होना चाहिए, बल्कि तुमसे पहले गुजरे हुए रसूल तुम्हारे लिए
اسوہ ہیں، وہ دلائل و براہین آسمانی صحائف اور کتب کے ساتھ مبعوث کیے گئے، اس کے باوجود ان کی تکذیب کی گئی۔ زبور سے مراد وہ آسمانی کتابیں ہیں جو رسولوں پر صحیفوں کی طرح آسمان سے نازل ہوئیں۔ سورہ ال عمران آیت نمبر 185 سے 186، 185 186۔ کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور لا تبلون فی اموالکم وانفسکم ولتسمعن من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم ومن الذین اشرکوا اذى کثیرا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ۔ ترجمہ: ہر نفس چکھنے والا ہے موت کو اور پوری مل کر رہے گی تمہیں تمہاری مزدوری قیامت کے دن۔ پس جو شخص بچا لیا گیا آتش دوزخ سے اور داخل کیا گیا جنت میں تو وہ کامیاب ہو گیا، اور نہیں یہ دنیاوی زندگی مگر ساز و سامان دھوکے میں ڈالنے والا۔ یقیناً تم آزمائے جاؤ گے اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے، اور یقیناً تم سنو گے ان سے جنہیں دی گئی کتاب تم سے پہلے، اور ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا اذیت دینے والی بہت باتیں، اور اگر تم ان دل آزاریوں پر صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو بے شک یہ بڑی ہمت کا کام ہے۔ تفسیر: کل نفس ذائقۃ الموت، یہاں اللہ تعالیٰ نے عام اعلان فرما دیا ہے کہ ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، جیسا کہ ارشاد فرمایا کل من علیہ فانی۔ سورہ رحمان۔ ترجمہ: جو کچھ زمین پر ہے فنا ہونے والا ہے، اور آپ کے رب کی ذات جو بڑی عظمت اور احسان والی ہے باقی رہے گی، یعنی جن و انس، ملائکہ اور حاملین عرش سب فنا ہو جائیں گے، اور صرف اللہ تعالیٰ وحدہ کو دوام اور بقا حاصل ہے، وہی اول وہی آخر ہے۔ اس آیت کریمہ میں تمام لوگوں کو یہ تسلی دی جا رہی ہے کہ اس روئے زمین پر کوئی بھی باقی نہیں بچے گا، اور جب اس کائنات کی مقرر کردہ مدت ختم ہو جائے گی اور سلب آدم سے مقرر شدہ اولاد پیدا ہو جائے گی تو تمام مخلوقات کا خاتمہ کر دیا جائے گا، پھر اللہ تعالیٰ قیامت قائم کرے گا اور ہر ایک کو اس کے چھوٹے اور بڑے عمل پر جزا یا سزا دے گا، اور کسی پر بھی ایک ذرہ بھر ظلم نہیں کرے گا۔ اس لیے ارشاد فرمایا وَإِنَّمَا تُوَفُّونَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہوا تو ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ کوئی آ رہا ہے، پاؤں کی آہٹ تو سنائی دیتی لیکن صورت نظر نہ آتی۔ اس نے آ کر کہا اے اہل بیت، تم پر اللہ کی سلامتی ہو اور رحمت و برکت بھی، ہر نفس موت کا ذائقہ چکھنے والا ہے، اور قیامت کے دن تمہیں تمہاری پوری اجرت مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کے پاس ہر مصیبت کی تلافی، ہر مرنے والے کا بدلہ اور ہر فوت ہونے والے کا حاصل ہے۔ صرف اللہ تعالیٰ پر ہی اعتماد اور بھروسہ رکھو اور اسی سے اپنی امیدیں وابستہ کرو۔ حقیقتاً مصیبت زدہ شخص وہ ہے جو ثواب سے محروم ہو۔ اور پھر آخر میں کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تمہیں معلوم ہے یہ کون ہے؟ یہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ فمن زحزح عن النار، یعنی جسے نار جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہ کامیاب و کامران ہو گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایک کوڑا رکھنے کے برابر جگہ دنیا و مافیہ سے بہتر ہے۔ اگر چاہو تو یہ آیت پڑھ لو فمن زحزح عن النار۔ اس حدیث کو حاکم اور ابن مردویہ نے بھی ذکر کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جسے یہ پسند ہو کہ اسے نار جہنم سے دور کر دیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، اسے اس حالت میں موت آنی چاہیے کہ اس کا اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان ہو اور لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرتا ہو جسے وہ خود اپنے لیے پسند کرتا ہو۔ یہ حدیث آیت کریمہ لا تموتن الا وانتم مسلمون سورہ ال عمران کی تفسیر میں بھی گزر چکی ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہاں دنیا کی حقارت اور ذلت کا بیان ہے کہ یہ انتہائی ذلیل، فانی اور ڈھلتی چھاؤں کی طرح ہے۔ جیسا کہ ایک مقام پر ارشاد فرمایا بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ۔ ترجمہ: البتہ تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت اس سے کہیں بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا فَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ۔ ترجمہ: پس جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے وہ دنیاوی زندگی کا سامان ہے، اور جو کچھ اللہ کے پاس وہ بہت عمدہ اور باقی رہنے والا ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ خدا کی قسم دنیا آخرت کے مقابلے میں صرف ایسی ہے جیسے کوئی شخص اپنی انگلی سمندر میں ڈبو لے تو اس کی انگلی کے پانی کو جو نسبت سمندر کے ساتھ ہے وہی نسبت دنیا کو آخرت سے ہے۔ حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ دنیا فانی اور ناپائیدار ہے۔ قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ جلد ہی ختم ہونے والی ہے۔ اس میں سے اللہ کی اطاعت کے لیے تھوڑا بہت حصہ لے لیا کرو، اللہ تعالیٰ کے سوا نیکی کی توفیق کوئی نہیں عطا کر سکتا۔
ला तुबलवुन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम। यह आयत करीमा अल्लाह ताला के इस इरशाद वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ सूरह बकरा तर्जुमा, और हम जरूर आजमाएंगे तुम्हें किसी एक चीज के साथ, यानी खौफ, भूख, तुम्हारे माल, जान और फलों में कमी करने के साथ, और खुशखबरी सुनाइए उन सब्र करने वालों को की मिसल है। यानी ये जरूरी है कि मोमिन को उसके माल, जान, औलाद और उसके अहल अयाल में से किसी एक चीज के साथ आजमाया जाए, और ये आजमाइश बकदर ईमान होती है। ईमान कभी हो तो आजमाइश भी कभी होती है। फिर अल्लाह ताला मुसलमानों को खिताब फरमाता है कि जब तुम मक्का से मदीना आओगे तो तुम्हें गज़वा बदर से पहले अहले किताब और मुशरिकीन से तकलीफ दह बातें सुनना पड़ेंगी, और फिर तसल्ली देते हुए इरशाद फरमाया कि तुम सब्र और दरगुजर से काम लो हत्ता कि अल्लाह ताला तुम्हें खुशहाल कर दे। और फिर इरशाद फरमाया, ये सब्र करना और तकवा इख्तियार करना बहुत बड़ी बात है। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम अल्लाह ताला के इस हुक्म के मुताबिक मुशरिकीन और कुफ़ार को माफ़ कर देते थे और उनकी एज़ा रसानियों पर सब्र करते थे, और अल्लाह ताला के इस फरमान पर अमल करते रहे यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उनके खिलाफ जहाद की इजाज़त दे दी। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु ये रिवायत करते हैं कि ग़ज़वा बदर से कबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दराज गोश पर सवार मुझे अपने पीछे बिठाए हज़रत साद बिन अबादा रज़ियल्लाहु अन्हु की इयादत के लिए हारिस बिन खज़रज के कबीला में तशरीफ ले गए। रास्ते में आपका गुजर एक मजलिस में हुआ जिसमें मुसलमान, यहूदी, मुशरिक और अब्दुल्ला बिन अबी जो कि अभी मुसलमान नहीं हुआ था भी शामिल था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी से गुबार उड़ा तो इब्ने अबी ने अपनी नाक पर रुमाल रख दिया और कहने लगा कि गुबार ना उड़ाओ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब पहुंचकर उन्हें सलाम किया और नीचे उतरकर इस्लाम की दावत दी और कुरान पाक की चंद आयात तिलावत फरमाई। ये सुनकर अब्दुल्ला बिन नबी कहने लगा, मुझे आपका ये अंदाज पसंद नहीं है। आपकी बातें अगरचे हक ही सही, लेकिन हमें हमारी मजालिस में तकलीफ न पहुंचाया करें। अपने घर जाइए और जो आपके पास आए उसे पैगाम सुनाएं। ये सुनकर हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जरूर हमारी मजालिस में लाया करें, हमें तो इसकी शदीद ख्वाहिश होती है। इस बात पर मुसलमान और यहूद तैश में आ गए, करीब था कि लड़ पड़ते, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफ़हाम व तफ़हीम से खामोश करा दिया। फिर आप सवारी पर सवार हज़रत साद बिन अबादा रज़ियल्लाहु अन्हु के घर तशरीफ ले गए। वहां जाकर हज़रत साद रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि अब्दुल्ला बिन नबी ने ये कहा है। हज़रत साद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ की, आप उसे माफ़ फरमाइए और दरगुजर कीजिए। कसम है उस खुदा की जिसने आप पर कुरान उतारा है। आपसे उसकी दुश्मनी की वजह यह है कि यहाँ के लोगों ने उसे सरदार बनाने का फैसला कर लिया था और उसकी ताजपोशी होने वाली थी, लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था कि उसने आपको मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे माफ़ कर दिया। इसी तरह आप और आपके सहाबा मुशरिकीन और अहले किताब को माफ़ कर देते थे और उनकी तकलीफ पर सब्र करते थे, हत्ता कि आपको अल्लाह ताला ने उनके खिलाफ जहाद की इजाज़त दे दी। ग़ज़वा बदर में जब कुरैश के बड़े बड़े सरदार कत्ल हो गए तो अब्दुल्ला बिन नबी और उसके मुशरिक साथी घबरा गए। अब उनके लिए मुसलमान होने के अलावा कोई चाराकार नहीं, लिहाजा वो मुसलमान हो गए। इससे ये नतीजा निकलता है कि जो शख्स भी हक की दावत देता है या नेकी का हुक्म देता है और बुराई से रोकता है तो ये लाबदी अमर है कि लोग उसे अजियत पहुंचाते हैं और उसका सब्र, अल्लाह से तलब, आनत और उसकी बारगाह में रजू के अलावा कोई इलाज नहीं। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।